अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने लाइफ से लुत्फ़अंदोज़ होंगे। जी, मेरा नाम है अब्दुल्लाह और मैं आज सबके सामने आज एक बार फिर मुखातिब हूँ एक न्यू टॉपिक के साथ, जो कि आज हम डिस्कस करेंगे अबाउट पोजीशन ऑफ वाटर एंड इम्पोर्टेंस ऑफ वाटर, सोर्स ऑफ वाटर एंड व्हाट इज़ वाटर एंड जो कि आज हम पी रहे हैं इस वाटर के बारे में हम बात करूँगा, ठीक है। तो इसके बारे में हम जनरली डिस्कस करेंगे और इस भी डिस्कस करेंगे कि हम अगर जो स्टेप मैं आपको बताऊंगा तो हम इस पर अमल ना करें तो हम इसके वाटर के साथ जो आखिर में जो अंजाम इसका होगा तो ये कैसा हो सकता है, ठीक है। तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, तो चलते हैं अपने टॉपिक के तरफ। अगर वाटर इम्पोर्टेंस से शुरू करें तो ये अच्छा होगा हमारे लिए। देखिए, वाटर कितना इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, कितना मुफीद है वाटर, ठीक है। तो आप एक चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में खुद कहा जअलना मिनल माई कुल्ल शैइन हय्य। तो इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में खुद कहा है कि हमने ऑल ऑफ लिविंग थिंग्स, जो कि जानदार चीज़ें हैं, जितने भी जानदार चीज़ें हैं हमने वाटर से बनाया है, ठीक है। हमने कंपोजिशन इस वाटर से किया है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे लिए वाटर मुफीद कितना है। जो हमारे बॉडीज़ है ये वाटर से बना हुआ है, तो आप कंपेयर कर लीजिए का वाटर मुफीद कितना है और हमारे लिए एक नेसेसरी ज़रूरत है वाटर की, वाटर की इम्पोर्टेंस कितना है। और आजकल जो हम इस वाटर को ज़ाया कर रहे हैं, ठीक है, इसको पॉल्यूशन कर रहे हैं, ये कितना ज़्यादा नुकसान हमें है। तो इस पर मैं आपके साथ सरासरी नज़र डालूँगा। तो ये तो हो गया वाटर की इम्पोर्टेंस। अब भाई वाटर की इम्पोर्टेंस अगर मैं इस पर डिटेल में जाऊँगा तो वीडियो बहुत लंबी होगी और वो भी ख़त्म नहीं होगा, ठीक है। अल्लाह ताला का एक ऐसा नेमत जो कि अल्लाह ताला ने इस सारे जो लिविंग थिंग्स है ये वाटर से बनाया है। तो इस चीज़ पर मैं अगर डिटेल में जाऊँगा तो ये वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है। दूसरा हमारा टॉपिक है कंपोजिशन ऑफ वाटर। वाटर किस चीज़ से बना हुआ है। तो साइंस के लिहाज से अगर हम देखें तो वाटर दो मालिक्यूल से बना हुआ है, H2O, यानी टू हाइड्रोजन एंड वन मालिक्यूल H2O। तो इससे वाटर बना हुआ है, ये एक कंपाउंड है, ठीक है। ये फर्स्टली ये हेनरी कैवेंडिश ने 1776 में बताया था का वाटर एक कंपाउंड है जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मालिक्यूल्स के हैं। तो वाटर अगर आप कंपोजिशन देखें तो आपको नज़र स्क्रीन पे नज़र आया होगा। वाटर की कम्बिनेशन एंड कंपोजिशन जो है वो दो मालिक्यूल से बना हुआ है, H2O, यानी हाइड्रोजन, टू हाइड्रोजन एंड वन ऑक्सीजन इज इक्वल टू वाटर। तो इससे वाटर बना हुआ है, ठीक है। तो इसके प्रॉपर्टीज़ के बारे में हम अब जानेंगे। देखिए, मैं एक यूनिक प्रॉपर्टी ऑफ द वाटर आपके साथ शेयर करूँगा। ऐसे तो बहुत से है, ठीक है, कंडक्टर भी है, लेकिन साफ वाटर जो है वो कंडक्ट नहीं है, ठीक है, उसमें करंट नहीं पास नहीं होते सकते, ठीक है। साफ वाटर जो है H2O, और H2O हाइड्रोजन भी नॉन मेटल है और ऑक्सीजन भी नॉन मेटल है, दोनों गैसेस है। तो इसमें करंट फ्लो नहीं कर सकते, ठीक है। प्योर वाटर जो है वो हम भी नहीं पी सकते, ठीक है, क्योंकि वो हम एक्सपेरिमेंट के लिए यूज़ करते थे और पीने के लिए हम ये जो मिनरल वाटर है जिसमें मिनरल होते हैं, ठीक है, हम उसको यूज़ करते थे। हम जो पीते हैं वो मिनरल वाटर होता है, ठीक ठीक है। हम अगर जहाँ भी पानी हो हम अगर पीते हैं तो उसमें मिनरल होगा, ठीक है। ऐसे नहीं हो सकता है कि इसमें मिनरल ना हो, ठीक है। तो हमारे बॉडी के लिए मिनरल की भी ज़रूरत है, ठीक है। तो वाटर से वो मिनरल भी हमारे बॉडी के अंदर जाते हैं, ठीक है। प्योर वाटर H2O हम न तो यूज़ कर सकते हैं अपने बॉडीज़ के लिए, और ना हम उसको पी सकते हैं, ठीक है। यानी हम उसको यूज़ कर सकते हैं लेकिन लेबॉर्ट्रीज एंड एक्सपेरिमेंट के लिए, ठीक है, जिसमें साफ H2O, हाइड्रोजन एंड वन ऑक्सीजन इसमें हो। So, unique property of the water is one heat capacity, ठीक है।
آپ جتنے بھی چیز دیکھیں گے اس کی ہیٹ کیپیسٹی بہت، آپ کو اس کے ساتھ ٹیمپریچر لگا دوں گے تو اس کی جو کیپیسٹی ہے، ہیٹ ہے، وہ جو گرم ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، وہ بہت زیادہ گرم ہو رہا ہے، بہت کم ٹائم میں بہت زیادہ گرم ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اور بہت گرم ہو رہا ہے. تو واٹر کی ایک یونیک پراپرٹی یہ ہے کہ آپ واٹر اگر 1 ڈگری سینٹی گریڈ گرم کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو 2.4 جول انرجی اس کو دینا ہوگا. جب آپ کو واٹر کو 2.4 جول انرجی دینا ہوگا. جب آپ واٹر کو 2.4 جول انرجی دے دو گے تو واٹر کی ٹیمپریچر جو ہے وہ 1 ڈگری انکریز ہوگا، ٹھیک ہے. جب آپ اس کو ڈبل کر دیں گے تو 2 ہو جائے گا، اور جب آپ اس کو ٹرپل کر دیں گے تو 3 ہوگا، ٹھیک ہے. اس طرح واٹر کی جو ہیٹ کیپیسٹی ہے بہت ہائی. مشینریز جو بہت بڑے بڑے مشینریز ہے جی پی ٹی جو چیٹ بورڈس ہے، اے آئی چیٹ بورڈس جو مشینریز ہے وہ بہت گرم ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، بہت ہیٹ وہ پروڈیوس کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اس میں بھی واٹر کی استعمال ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ واٹر کی ہیٹ کیپیسٹی جو ہے وہ بہت ہائی ہے. 4.2 جول انرجی جو ہے وہ بہت بڑا اماؤنٹ ہے. جب آپ واٹر بوائل کس پوائنٹ پہ ہوتے ہیں، بوائلنگ پوائنٹ آف واٹر از 100. سو واٹر جب 4.2 جول انرجی جب آپ اس کو دے دو گے تو 100 تک جو وہ جائے گا تو بہت انرجی بنتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس سے کی وجہ سے یہ جو واٹر ہے یہ بہت سے مشینریز، ہائی مشینریز جو ہیٹ کیپیسٹی واٹر کی ہائی ہے، تو اس کی وجہ سے وہ بہت ہائی فل جو ہیٹ پروڈیوس کرے مشینریز اس میں بھی استعمال کر جاتا ہے. اور ایک اور چیز دوستو، واٹر کی ایک یونیک پراپرٹی اور چونکہ آپ نے نہیں سنا ہوگا وہ یہ ہے اس کی کمپریسیبلٹی. واٹ از کمپریسیبلٹی؟ کمپریسیبلٹی جو میں آپ کو آسان الفاظ میں سمجھا دوں گا. کمپریسیبلٹی جب ہم سرنج لے لیں تو اس کے اندر جو ایک پین ہے، ٹھیک ہے، ہم اس کو اس طرح کے موو کر دیتے تو ہم اس کو یعنی دباؤ کر دیتے، ٹھیک ہے، تو اس کے کمپریس کرتے ہیں. تو ہم اگر ایک کنٹینر میں واٹر لے لیں اور اس پر اوپر سے کوئی پریشر ہم ڈالیں تو وہ واٹر جو ہے نہ تو وہ کم ہو سکتے ہیں اور نہ تو زیادہ ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ایک پراپرٹی ہے واٹر کی جو یہ ہے کمپریسیبلٹی. اور اس واٹر یونیک پراپرٹی کی وجہ سے واشنگ کارز سینٹر اینڈ ادر پلیس، کیونکہ اس میں کار اوپر دیتے ہیں تو اس پاسکل جو پرنسپل ہے، آپ نے سنا ہوگا فزکس میں پاسکل جو پرنسپل ہے وہ سب اس چیز پہ جو ہے وہ چلتا ہے. تو یہ بھی ایک یونیک پراپرٹی ہے واٹر کی کمپریسیبلٹی، ٹھیک ہے. اور ایک اور چیز واٹر کی ڈینسٹی آپ کو یاد ہونا چاہیے. واٹ از ڈینسٹی؟ ڈینسٹی ماس پر والیوم از کالڈ ڈینسٹی. ماس پر والیوم از کالڈ ڈینسٹی. اور اس کی یونٹ جو ہے بہت سے لوگ گرام میں لیتے ہیں، گرام. اور ماس کی جو یونٹ ہے وہ گرام ہے، ٹھیک ہے، اور والیوم کی جو یونٹ ہے وہ ڈی ایم کیوب ہے. سو یونٹ ہوگا ماس پر ڈی ایم کیوب. سو ڈینسٹی کے جو یونٹس ہے وہ بھی گرام پر ڈی ایم کیوب. تو یہ تو ہوگا واٹر کی جنرلی انفارمیشن. اور میں کوشش کر دیتا ہوں کہ واٹر پر ایک ڈیٹیل ویڈیو بناؤں تو آپ کو بھی سمجھ آ جائے ہوگا. اور تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. آپ نے آپ کی بہت زیادہ رکھے خیال. اگر آپ چینل پہ نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ویڈیو کو لائک کر لیجئے. اللہ حافظ.